पाकिस्तान एआई टेक्नोलॉजी में दुनिया का मुकाबला करने के लिए तैयार है। Pakistan is ready on its toes to join the world in the field of AI. इंडस एआई वीक से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि ये प्रोग्राम न सिर्फ मुल्क के टेक्नोलॉजिकल मंजरनामे को बदल देगा बल्कि आलमी सतह पर पाकिस्तान को एक मजबूत पार्टनर के तौर पर सामने लाएगा। पाकिस्तान 2030 तक मसनूई जहानत पर $1 अरब खर्च करके आलमी बरादरी में अपनी जगह बनाएगा। क्या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन और उनके लोग क्या इक्विप्ड हैं, वो एआई को समझते हैं, उनकी पॉलिसीज को समझते हैं, उनकी नॉलेज इतनी ज्यादा है, वो इस बात को समझते हैं या नहीं समझते? दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम सिर्फ ऐलानात की हद तक तैयार हैं या अमली तौर पर भी? मगर जमीनी हकीकत ये है कि पेशरफ्त ज्यादातर तकरीबात और ऐलानात तक महदूद दिखाई देती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, पाकिस्तान के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, मगर दुनिया से मुकाबला करने के लिए एआई टेक्नोलॉजी में $1 बिलियन इन्वेस्ट करने का कटोरा शरीफ ने ऐलान कर दिया है। आखिर ये विजन है या कोई नया सपना? और उसके बाद पाकिस्तान मीडिया अपने ही सरकार के कैसे मजे ले रही है, कैसे सवालों की बौछार हो रही है, ये सब देखेंगे आगे इसी वीडियो में। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। शहजाद साहब, ये काबीना ने जुलाई 25 में एआई पॉलिसी की मंजूरी दी थी, एक काउंसिल बनाने की मंजूरी थी, 6 बड़े पिलर्स पे काम होना था, फ्रेमवर्क की मंजूरी थी। अब तक पेशरफ्त नहीं है, पेपर वर्क की तक की बात है। ये हम इसी तरह से एआई इनकलाब या फिर हम दुनिया के बराबर खड़े होंगे? आयशा, ये वो वाला ट्रक है जिसकी बत्ती सबसे बड़ी है और इसके पीछे सारी कौम लग सकती है और लग गई है, लग चुकी है। आप इनमें से जितने लोग इस वक्त हुकूमत में एआई के बारे में बातें करते हैं, इनसे किसी दिन किसी वक्त टीवी पे बुला के या किसी जगह पे आप इनसे ही पूछें कि एआई को डिफाइन करते हैं कि एआई क्या है, इसकी शक्ल क्या है, इसकी शक्ल क्या होगी, ये कैसे तैयार होगा, ये कैसे तैयार होके किस शक्ल में क्या नजर आएगा और इसका इस्तेमाल कैसे होगा। आपको पता है कि अभी डेवॉस में एक बहुत बड़ी, जाहिर है आपको पता है, सालाना वहां मीटिंग होती है। वहां पर कोई शायद 2-3 घंटों में कितने सेशन सिर्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर किए गए, जिसकी मुख्तलिफ जोख्तों और मुख्तलिफ तरीकों से कि कहाँ पहुंचे हैं और कहाँ पे जाना है। कोई एक्सपर्ट आप बता दें, होंगे जरूर पाकिस्तान में, मैं ये नहीं कहता कि नहीं है, लेकिन वो आपको इस हुकूमत में नजर नहीं आएंगे, कहीं और बैठे होंगे बेचारे और उनकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं होगा। 3-4 चीजों का जिक्र किया आपने। पहली बात, डेटा सेंटर्स का जिक्र हुआ। सबसे पहले बात करते हैं एआई के लिए आपको डेटा सेंटर्स चाहिए। ये लफ्ज हमने सुन लिया। डेटा सेंटर्स होते क्या है, इनमें होता क्या है और ये करते क्या है, ये किसी को शायद मालूम नहीं है। इसके लिए आपकी जो पूरी कौम है उसका डिजिटलाइज होना बहुत जरूरी है। जब तक आपकी हर चीज जो आप लिखें, टाइप करें, सुने, देखें, बात करें, जब तक वो डिजिटलाइज नहीं होगी, आपका मईशत, आपकी हुकूमत, आपके हर उस वक्त तक वो डेटा सेंटर के बराबर आपका मवाद तैयार नहीं होगा। डेटा सेंटर नहीं होगा तो आप जिनको ट्रेन करना चाहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए, जिन मशीनों को, वो उनके पास डेटा ही नहीं है, तो तैयार किस पे होंगी? इसलिए पहली बत्ती की तो ये बात होगी। दूसरी बत्ती आ जाइए कि जो कौम 5G को आज तक ऑपरेशनलाइज नहीं कर सकी, उसके ऊपर फैसला नहीं कर सकी, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना सकी। सबसे बड़ा मसला इंफ्रास्ट्रक्चर का, उस वक्त तक उसको डिजिटाइज होने में भी मुश्किल है, ना वो हो सकती है। और वो क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बातें करती है। अभी तो हम, और इतनी कम तादाद हमारी है जो 4G के ऊपर है कि आप सोच नहीं सकते, यानी इतने सारे यूजर्स के अंदर तो बहुत सारी लिमिटेशंस है। इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के बराबर है। हम बिल्कुल तैयार नहीं है। हम हमेशा कंज्यूमर रहेंगे, हम कभी प्रोड्यूसर नहीं बन सकते। हमारा ना वो जहन है, ना वो सोच है, ना वो टेक्नोलॉजी है, ना हम उस सतह पे बैठे हुए हैं जहां पर के दुनिया इस वक्त एआई के ऊपर काम कर रही है। तो इसलिए जहां पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट, ये सारी लड़ाई जो इस वक्त ट्रंप कर रहा है, ये पावर हासिल करने के लिए, एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए इतनी बिजली इस्तेमाल होती है, इतनी एनर्जी इस्तेमाल होती है एआई की डेवलपमेंट के लिए, उसके इस्तेमाल के लिए। हमारे पास तो वही कुछ नहीं है जिसके लिए एआई बनाया जा सके। कंज्यूमर हम जरूर होंगे, हमें ये समझ आनी चाहिए कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है, ये करता क्या है, और हम बदकिस्मती से हम उसको गार्ड रेल्स जो होती है ना, जो कि हमारे मिजाज के मुताबिक हो, वो भी नहीं कर पाएंगे। दुरुस्त हो गया। हसन निसार साहब, वजीर आजम साहब ने यह भी कहा कि ये इवेंट आलमी सतह पर पाकिस्तान को मजबूत बनाएगा और एआई के शोबे में हम आलमी सतह पर कदम रखने के लिए तैयार हैं। 5G की बात कर रहे हैं हम, यहाँ तो 4G नहीं क्रॉस हो पा रहा है। वजीर आजम मगर ये कहते हैं कि ये इवेंट आलमी सतह पर, एक इवेंट जो हो रहा है मुल्क में, आलमी सतह पर पाकिस्तान को एक मजबूत पार्टनर के तौर पर सामने लाएगा, जबकि हम कंज्यूमर है। शहजाद साहब जो कह रहे हैं आलमी मयार के इवेंट्स हम अच्छे
کروا لیتے ہیں, عالمی معیار کی تیاری بھی شاید ایونٹس کے لیے ہے. کیا یہ متبادل ہم بن پائیں گے جو بات وزیر اعظم کہہ رہے ہیں, یا بہت زیادہ کہہ دیا انہوں نے ٹو ارلی؟ خدا کا خوف کریں, گاگے گی. پاکستان کی جمہوریت اور سیاست کا ایک راگ ہے, گاگے گی. اس کے علاوہ کسی کا بیان مجھے بتاؤ کہ یہ ہو گیا ہے. اچھا, سوال کا جواب تو بیسیکلی شہزاد صاحب نے تے ٹنٹائی مکاتا ہے, سمجھنا آوے تے اور گل ہے. دیکھو سادہ سی بات کر رہا ہوں, بڑی ایجادات آئیں گورے کے ساتھ. گورے کو ہم ویلن بنا کے پیش کرتے ہیں چونکہ بہرحال سازش تھیری. اچھا اینی وے, بڑی ایجادات آئیں. ان کا جو حشر ہم نے کیا اور جس طرح ان کو ابیوز اور مس یوز کیا اپنی سڑکوں پہ دیکھ لو. تو تمہیں تو گاڑی چلانی اور رکھنی نہیں آئی, تمہیں تو موٹر سائیکل چلانا نہیں آیا. اچھا, اس اے آئی انقلاب کا حشر بھی پی آئی اے, ریلوے, اسٹیل مل, انگریز کے دیے مختلف اداروں, ان کے مامے چاچے تائے پھپھے یہاں نہیں ہوتے تھے تو کم از کم وہ میرٹ کا ہی خیال کرتے تھے. کربا پروری نہیں تھی چونکہ ان کے کربا نہیں تھے, کمی تھے. ابھی اپنے جیسوں کے کمی ہیں. اچھا, تو مختلف اداروں جیسا نہ ہوا جب میں نے چند گنوائے ہیں تو مجھے تو حیرت ہوگی. عمر میری ایسی ہے, مجھے تو ہارٹ فیلئر ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتا. میں سانپ بلکہ سانپوں کا ڈسا ہوا آدمی ہوں, اس لیے آئی ڈونٹ مینس ورڈز. بے ضرر سی رسی سے بھی ڈرتا ہوں. یہ تو اے آئی ہے. بڑی خوبصورت بات کی ہے شہزاد صاحب نے. انہوں نے کی پتا, انہوں نے فون کا استعمال مگر وقت کی ضرورت ہے, کسی طرح گھسٹ کے پہنچ جائیں گے پھر ہم بھی. ضرورت کو گولی مارے نا, ضرورتیں آپ کی پوری ہو گئی نا. انہوں نے آپ کو جہاز بھی دے دیے, انہوں نے گاڑیاں بھی دے دی, انہوں نے سیل فون بھی دے دیے. مطلب ایسے ہی ہم جائیں گے جیسے درست ہو گیا. وہ بھائی شہزاد صاحب نے کہا ہے نا کہ آپ گاہک ہوں گے, ہاں کنزیومر ہیں گے. بات یہ آپ کی ٹوٹل اوقات. تو زیغم صاحب, تھرڈ انڈسٹریل ریولوشن میں تو ہم نے جو جھنڈے گاڑے سو گاڑے ہیں, فورتھ انڈسٹریل کی طرف تو وزیر اعظم نے تو بہت بڑی باتیں کہہ دی ہیں. کیا اتنا سازگار ماحول بھی ہے جس سازگار ماحول کی رضا رومی بات کرتے ہیں, کیونکہ سرمایہ کار اور ٹیلنٹ تو وہی جاتا ہے جہاں واضح پالیسی موجود ہو. عائشہ, ہر ریولوشن نے ہمارا یہی حشر کیا ہے, یا ہم نے اپنا یہ حشر کیا ہے. ایک وقت تھا جب ہماری تلواروں کو گن پاؤڈر نے آ لیا تھا, ہماری بیل گاڑی کو ٹرین نے آ لیا تھا, ہماری بادبانی کشتی کو سٹیمر نے آ لیا تھا. آپ کو معلوم ہے پچھلے ہفتے کیا ہوا ہے؟ میں 3-4 دن پہلے کی بات کر رہا ہوں. جو 4 بڑے اے آئی کے ماڈل ہیں ان میں سے ایک ماڈل ہے کلاڈ, اینتھروپک کمپنی کا. اس نے ایک نئی پروڈکٹ لانچ کی, ورک سپیس ہے, کہ آپ یہاں آئیں اور یہاں آ کے کام کریں, $100 دیں. آپ کو پتا ہے اس کا کیا نتیجہ نکلا ہے؟ بھارت کی جو آئی ٹی کی کمپنیز ہیں, آئی ٹی کی کمپنیز, ان کی $30 بلین ویلیو گر گئی, سٹاکس گر گئے. امریکہ کی آئی ٹی کی ٹیکنالوجی کمپنیز جو ہیں وہ $300 بلین ان کی قیمت گر گئی ہے ایک ہفتے کے اندر. یہ آئی ٹی کے ساتھ ہو رہا ہے, کیونکہ جو آئی ٹی کمپنیز جو کر رہی تھی وہ بھی آٹومیشن پہ جا رہے ہیں, وہ بھی آئی پہ جا رہا ہے. تو ہم بیچارے جو اب گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہمارے بچے جو کام کر رہے ہیں, جو یہ فری لانسنگ کر کے کما رہے ہیں, آپ اندازہ لگائیے خود ان کو کتنا خطرہ ہے. ایسے حالات میں جب ہمارے پاس لیبر تک نہیں ہے, انڈسٹری یا بن نہیں رہی یا ہے نہیں, جو ہے وہاں پہ لیبر کی اتنی کم ضرورت ہے اور اچھی لیبر کی ضرورت ہے. ہم تو مزدور کو مزدوری نہیں دے کر جا رہے, یہاں تو پڑھے لکھے وائٹ کالر کا جاب جا رہا ہے. اتنے بڑے خطرات ہیں, اتنے ہی بڑے امکانات ہیں. میں نے ایک پیپر نہیں دیکھا حکومت کا, ایک اچھی ان کی کوئی ایونٹ نہیں دیکھا جس میں یہ بحث کی گئی ہو, یہ لکھا گیا ہو, یہ دیکھا گیا ہو کہ اے آئی کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں, یہ ریولوشن ہمیں کتنا رگڑے گا اور اس کے امکانات کیا ہو سکتے ہیں, یہ ہمیں کہاں اڑا سکتا ہے. اور حالت یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت جنگ ہی اے آئی کی ہے. ذرا امریکہ اور چائنا کی جنگ پہ ذرا غور تو کریں. جھگڑا کس بات کا ہے؟ یہ ریئر ارتھ کس کام میں آتے ہیں؟ یہ چپ کی جو چپ کا جھگڑا ہے, جو امریکہ پابندیاں لگاتا ہے اور چین پھر جوابی پابندیاں لگاتا ہے, وہ کس بارے میں ہے؟ یہ جو پورا انرجی کا چکر ہے یہ کس بارے میں ہے؟ یعنی اے آئی, وہ کہتے ہیں کہ جو اے آئی کو قوم ڈومینیٹ کرے گی وہ دنیا کو ڈومینیٹ کرے گی, اور ہم تو استعمال کرنا نہیں سیکھے. یہاں سرکار کی یہ حالت ہے کہ وہ ٹائپ رائٹر کی ایج میں ہے, جو بابو ہے وہ ٹائپ کسی اور سے کراتا ہے, وہ تو کمپیوٹر ایج میں نہیں آیا. اور ہماری جو انڈسٹری ہے وہ اتنی لو اینڈ ہے کہ اس کا اے آئی سے کوئی لینا دینا ہی نہیں. تو یہاں سے تو ابھی ہم نے سوچنا ہی شروع نہیں کیا. ختم. بائے بائے, ٹاٹا, گڈ بائے, گیا.